बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप व्यूअर्स? सैफुल्लाह डब्बा फूड एंड व्लॉग की तरफ से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। व्यूअर्स, आज मैं नई रेसिपी लेके आया हूँ। ये बहुत ही मज़ेदार हमारे माश की दाल के पराठे हैं। व्यूअर्स, माश की दाल के पराठे तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन ये इसमें ये स्पेशलिटी है कि आज आपको मैं नई रेसिपी दे रहा हूँ जो शायद आपने पहले कभी ना खाई हो। ये बग़ैर आटा गूंदे ये मैं इन पराठों को तैयार करूँगा। इसके लिए जो मैंने अज़ा लिए हैं, ये 1 कप जो है मैंने मैदा लिया है और 1 कप ही मैंने इसमें आटा लिया है। 50-50% ये चीज़ें हैं, इनको मैं मिक्स कर लूँगा। और जो चीज़ें मैं इसमें ऐड करूँगा, ये मेरा 1 टीस्पून जो है ये सॉल्ट है, और ये मैंने लिया है ज़ीरा पाउडर, ये भी तकरीबन इतना ही 1 टीस्पून है, ज़्यादा बढ़ के नहीं है, लेवल ही है। ये चीज़ें हैं। और इसी तरह मैंने ये कुटी हुई सुरख मिर्च है जो मैंने 1 टीस्पून ही ये ली है। और ये एक मैं इसमें अंडा ऐड करूँगा। ये देखें, ये सारा अंडा ऐड करके इससे हमारी बड़ी अच्छी इसकी बाइंडिंग होगी और टेस्ट भी इसका हमारा बहुत अच्छा आएगा। व्यूअर्स, आप ये देखें, ये माश की दाल है, आपने इसको बॉईल कर लेना सिंपल। और अगर आपके पहले कोई कुक की हुई घर में दाल पड़ी हुई है तो उसको भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें माश की दाल के बना लें, आप चाहें तो आप इसको चने की दाल के भी बना सकते हैं। ये दोनों तरह से ये आपके पराठे बड़े ज़बरदस्त इंशाल्लाह ताला तैयार होंगे। ये भी इसमें मिक्स कर लूँगा ये सारी, और इसको अच्छी तरह हम इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखें सारा, इसमें मैं थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करूँगा ताकि ये इससे हमारा लिक्विड हो जाए। पहले इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं, फिर इसमें मैं अपना पानी ऐड करूँगा। जी व्यूअर्स, ये देखें, मैं इसमें अपना 1 प्याली जो पानी है ये मैं इसमें ऐड करके तो इसको मैं अच्छी तरह मिक्स कर लूँगा। ये हम थोड़ा हमारा ये सारा जो मटेरियल है ये बड़े अच्छी तरह लिक्विड ही हमारा तैयार होगा और बहुत ही अच्छे तरीके से इसके हम पराठे बनाएंगे। ये व्यूअर्स देखें, ये मेरा मटेरियल बहुत अच्छी तरह मिक्स हो गया है। मैंने इसकी जो है इसमें तकरीबन मैंने 3 कप पानी डाला है। आप अपने हिसाब से इसको देख लीजिएगा। मुझे इस तरह की ये इसकी जो है थिकनेस चाहिए। ये हमारा बहुत ही मज़ेदार इंशाल्लाह ताला ये पराठे बनेंगे। तो आप ये देख लें कि मैंने इसमें 1 टीस्पून मैंने मिर्च डाली है, 1 टेबलस्पून मैंने नमक डाला है, 1 टेबलस्पून मैंने ज़ीरा पाउडर डाला है। आप साबुत ज़ीरा भी कुटा हुआ डाल सकते हैं। और इसमें मैंने 1 कप मैदा, 1 कप मैंने इसमें आटा जो हमारा गंदम का आटा होता है वो लिया है, और इसमें 1 कप ही मैंने माश की दाल डाली है। माश की दाल आप बॉईल कर लें, या आपके पास जो पहले घर में कुक हुई हो, जो पकी हो, उसको आप निकाल के वो भी इसमें ऐड करके तो ये पराठे तैयार कर सकते हैं। तो आइए अपने पराठे हम अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू करते हैं बनाने। व्यूअर्स, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैंने मिक्सचर तैयार किया है, ये 2 से 3 पराठों का है। आप ये डिपेंड करता है आपके पैन पे कि आपका पैन कितना बड़ा है, छोटा है या बड़ा है। आप एक उसके मुताबिक आप पराठे बना सकते हैं, 1, 2, 3 जितना भी आप उसको चाहें। तो बड़े अच्छे तरीके से ये बनेंगे इंशाल्लाह ताला। ये मैंने पैन में घी गरम कर लिया है। आप चाहें तो इसमें मक्खन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, देसी घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आपकी अपनी चॉइस पे है।
تو ویوس میں ابھی اس میں اپنا جو مٹیریل ہم نے مکس کیا ہے وہ سارا میں ایڈ کرتا ہوں. میں نے اپنا مٹیریل سارا ایڈ کر دیا ہے اس میں یہ سارا پین کے جو سائز ہے اسی سائز کی ہماری یہ بڑی مزیدار قسم کا پراٹھا تیار ہوگا. انشاءاللہ تعالی آپ ضرور اس کو انجوائے کریں گے اور بنائیے گا بھی. بنانے میں بھی بہت آسان ہے. میں نے سمپل اس کو اس میں سے اپنے پین میں سے برتن میں سے اس کو مکس کر کے تو اس میں پین میں ڈال لیا. ابھی ویورز اس کو 2 سے 3 منٹ لگیں گے. ابھی ایک سائڈ پہ تقریباً 2 منٹ میں اس کو اس طرح ہی کوک ہونے دوں گا. پھر اس کے بعد میں آپ کو اس کی سائڈ بدلوں گا. یہ بہت ہی مزیدار ہمارے انشاءاللہ تعالی پراٹھے تیار ہوں گے. آپ اس طریقے سے آپ قیمے کے پراٹھے بھی تیار کر سکتے ہیں, انڈے والا پراٹھا بھی تیار کر سکتے ہیں, اور یہ بہت ہی مزیدار ہے. 1 کپ ہم نے میدا ڈالا ہے, 1 کپ ہی میں نے اس میں آٹا ڈالا ہے. نمک, مرچ اور زیرہ پاؤڈر میں نے مکس کیا ہے. ماش کی دال ڈالی ہے جو میری آلریڈی بوائل تھی. آپ جو آپ کی کک ہوئی دال ہوتی ہے وہ بھی لے سکتے ہیں. آپ ماش کی دال بھی لے سکتے ہیں, چنے کی دال بھی لے سکتے ہیں. انشاءاللہ ویورز یہ ہمارا بہت ہی مزیدار ہمارا پراٹھا تیار ہوگا. ویورز یہ دیکھیں بہت ہی اچھے طریقے سے ہمارا پراٹھا تیار ہو رہا ہے. ابھی اس کی سائڈ چیک کریں گے. پھر اس کو میں یہ دیکھیں یہ سائڈوں پہ آئل آ چکا ہے. یہ ویورز یہ دیکھیں ہمارا پراٹھا بہت ہی اچھے طریقے سے کوک ہو رہا ہے اور ایک سائڈ سے کافی حد تک ہو گیا ہے. تو ابھی میں اس کی سائڈ بدلتا ہوں. پھر اب دوسری سائڈ سے دیکھیں کتنے آرام سے اور ماشاءاللہ سے جی الحمدللہ ہمارا پراٹھا جو ہے بہت ہی خوبصورت تیار ہوا ہے. ایک سائڈ سے یہ دیکھیں ویورز اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا. آپ کو انشاءاللہ تعالی یہ بہت پسند آئے گا. بالکل تیار ہے. ماش کی دال کا بغیر آٹا گوندے یہ پراٹھا میں نے بنایا ہے. بہت ہی عمدہ ہے. آپ کو انشاءاللہ تعالی ضرور پسند آئے گا. اور مجھے سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں اور میرے بیل بٹن کو ضرور پریس کریں. ویورز دیکھیں میں نے ڈش آؤٹ کر لیا ہے. کتنا ماشاءاللہ یہ ہمارا خوبصورت پراٹھا ہے. آپ اس کو بخوبی دیکھ سکتے ہیں. ویورز یہ جو میری ریسیپی ہے جو میری بہنیں جاب کرتی ہیں اور جو اسٹوڈنٹس ہیں جو آٹا نہیں گوندھ سکتے, ٹائم کی کمی ہوتی ہے, تو یہ ریسیپی ان کے لیے بنائی ہے. بہت ہی اچھی ریسیپی ہے. ضرور وہ ٹرائی کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں اور بیل بٹن کو پریس کریں. بہت شکریہ آپ کا.